दोस्तों, जैसा कि हम पिछली वीडियो में अर्ज कर चुके हैं, पलर्मो की खुफिया लेबॉरेटरी में एक कीमियादान काम करता था। लोग उसे जिस्मानी बदसूरती के बायस हीरो कहते थे। उसने 1978 में मार्फीन और सिरके के तेजाब के अमल से एक नया अजाब दरियाफ्त कर लिया। उस वक्त किसे इल्म था कि एल्यूमिनियम की ट्रे में पड़ा ये मुट्ठी भर सफेद सफूफ चंद बरस बाद दुनिया का सबसे बड़ा मसला होगा और लॉस एंजलिस से लेकर पोलैंड और बहरे अस्वद से लेकर बुहिरे अरब तक करोड़ों लोग इस जहर का शिकार होकर जिंदगी से मौत की भीख मांग रहे होंगे। इस सफेद सफूफ को इब्तिदा में सुनो का नाम दिया गया, लेकिन जब वजन में हल्की, जायके में तल्ख और बदबू में सिरके से मिलती जुलती इस सनो को दुनिया जहां से पजीराई मिली तो इसे खालिक के नाम की मुनासबत से हीरोइन का नाम दे दिया गया। ड्रग माफिया ने हीरोइन साजी के लिए इटली और फ्रांस में वसी पैमाने पर पोस्त की काश्त शुरू कर दी। माफिया के कारिंदे मफलूकुल हाल किसानों को अगवा करके लाते और उन्हें बंजर जमीनों पर हल चलाकर मौत की काश्त पर मामूर कर दिया जाता। जब यूरोप में सख्ती हुई तो ड्रग माफिया के अहलकार तुर्की और शाम से अफ्यून लेकर इसे मार्फीन कशीद करते और इसे अपने जाती बहरी जहाजों में यूरोप ले जाते, जहां इसमें कीमियाई अज्जा मिलाकर हीरोइन तैयार कर ली जाती। अमेरिका में हीरोइन फरोशी का सारा धंधा अतालवी स्मगलरों के हाथ में था, जहां ये लोग 2 करोड़ रुपए फी किलो के हिसाब से हीरोइन फरोख्त करते थे। इंतहाई मुनाफा बख्श काम देखकर मशरक़े बईद के किसानों ने भी अपने खेतों में पोस्त की काश्त शुरू कर दी और जल्द ही थाईलैंड, कंबोडिया और मुकाओ मंशियात की सुनहरी मुसल्लस बन गई। उधर भी पाबंदियां सख्त हुई तो ये कारोबार पाकिस्तान के शुमाल मगरबी इलाकों और अफगानिस्तान की सरहदों पर पहुंच गया, जहां के गरीब कबायली काश्तकारों ने अपने छोटे छोटे घरों को हीरोइन की लेबॉरेटरियां बना लिया। दुनिया जहां के स्मगलरों ने कराची, लाहौर और रावलपिंडी में अपने अड्डे कायम किए और हमारी प्रोडक्ट दुनिया के तमाम जदीद ममालिक की मार्केटों में पहुंचने लगी। पाकिस्तान में हीरोइन पर मजीद तहकीक हुई और इसमें चंद देसी अशिया भी डाल दी गई, जिससे इसकी रंगत मटियाली हो गई और इसकी संगीनी में भी इजाफा हो गया। हसन बिन सबा के किला उल मौत में पहली मर्तबा भंग को बतौर नशा मुतारिफ करवाया गया। उसने एक जन्नत तामीर कराई जहां दूध और शहद की नहरें भी थी और सफेद संगे मरमर की 12 दरियां भी, और इन 12 दरियों में सफेद बुराक लिबास में मलबूस हूरें भी। हसन के कारिंदे मुजाफात से मजबूत तनोतोश के देहातियों को पकड़ कर लाते और उन्हें बेहोश करके जन्नत में फेंक दिया जाता। होश आने पर उन्हें जन्नती होने की नवीद सुनाई जाती। फिर हूरें भंग के प्यालों से जन्नतियों की परवरिश शुरू कर देती। चंद हफ्तों के बाद खुशखबरी सुनाई जाती कि उन्हें चंद रोज की आजमाइश के लिए दोबारा जमीन पर भेजा जा रहा है। जन्नती खुश हो जाता, उसे जहर में बुझा खंजर देकर किसी मुस्लिम आलिम या सिपा सालार के कत्ल के लिए रवाना कर दिया जाता और वो भंगी उसे हुक्म खुदाबंदी समझकर जान लड़ा देता। बाद अज़ां मुस्लिम रहनुमाओं की दावत पर हलाकू खान ने हमला करके ये जन्नत ताराज कर दी। हसन बिन सबा मारा गया और किला उल मौत खंडर बन गया, लेकिन भंग की वबा पूरी दुनिया में फैल गई। बारीक सब्ज पत्तों वाले इस पस्ता कामत पौधे से नशे की 6 अकसाम कशीद की जाती हैं। भंगी इसके खुश्क पत्ते घोट कर इनमें बादाम और चारों मगज मिलाकर पीते हैं। इनके पत्तों को तंबाकू की तरह कागज में लपेट कर भी पिया जाता है, जबकि चर्स, गांजा और मद्धक भी इसी से अखज की जाती है। मेक्सिको में जमाना कदीम से कैक्टस नामी कांटेदार के पत्ते खाना और जड़ें उबाल कर पीना मजहबी फरीजा समझा जाता है। इसको बाज लोग मुतबरक खुम्बी और अक्सर गार्ड फ्लैश का नाम देते हैं, जबकि अरबी में इसे जकूम और उर्दू में थोहर कहते हैं। कुरान मजीद में 4 मुकामात पर थोहर का नाम आता है। कुरान मजीद में जहां गुनाहगारों को दोज़ख के अजाब से डराया जाता है, वहां कहा जाता है कि इन लोगों को अजियत रसानी के लिए थोहर खिलाया जाएगा। 60 की दहाई में कोलंबिया के स्मगलरों ने तवील रिसर्च के बाद दोज़खियों की इस खुराक से LSD नामी सफूफ अखज किया, जो कि इंतहाई मोहलिक नशा साबित हुआ। यह सफूफ कुरान मजीद की पेशन गोई के ऐन मुताबिक पेट में जाकर खोलता है, दिमाग में पहुंचकर तमाम आसाब को सुन कर देता है और नशई दुनिया और माफिया से ला ताल्लुक हो जाता है। LSD की दरियाफ्त के बाद कोलंबिया के स्मगलर इस कदर खुदसर हो गए थे कि उन्होंने सजा सुनाने वाले
متعدد جج ہلاک کر دیے۔ ناظرین، کوکین کی دریافت بھی کچھ کم عجیب نہیں۔ برازیل کے جنگلوں میں کوکا نام کا ایک پودا کثرت سے اگتا ہے۔ پرانے زمانے میں یہاں کے باسی اس پودے کی جڑیں ابال کر جانوروں کے زخموں پر لگاتے تھے، جس سے ڈھور ڈنگروں کا درد فوراً رفع ہو جاتا تھا۔ دنیا میں منشیات کی ترویج کے ساتھ ہی کیمیا دان کوکا کی طرف متوجہ ہو گئے اور جلد ہی اس کے سد سے کوکین تیار کر لی گئی۔ یہ سفید سفوف ابتدا میں جنسی ادویات میں استعمال ہوا، لیکن بعد ازاں مخصوص امراض کے ماہرین نے اس کا براہ راست استعمال شروع کر دیا، جس کے بعد یہ نشے کی حالت میں مارکیٹ میں آ گیا۔ 1964 میں لاہور کے بازار حسن کے ایک پان فروش نے پہلی مرتبہ پان کے ذریعے کوکین متعارف کروائی۔ اس کے مخصوص گاہکوں کی پذیرائی کے بعد پان فروشوں کے کاروبار کو 4 چاند لگ گئے۔ تھوڑے ہی عرصے میں بھید کھل گیا اور پان فروش کو پولیس پکڑ کر لے گئی، لیکن یہ فارمولہ دوسرے پان فروشوں کے ہاتھ جا لگا اور یوں لاہور کے 60% پان فروش یہ دھندا کرنے لگے۔ 66 اور 67 میں بڑا نتھ روڈ کا ایک پان فروش اس نسخے کے لیے بڑا مشہور تھا۔ وہ مخصوص پان کو بم کہتا تھا اور کوئی بھی گاہک 100 روپیہ دے کر یہ بم خرید سکتا تھا۔ یہ پان کھانے کے فوراً بعد گاہک کی زبان سوج جاتی اور وہ 2 گھنٹے تک بولنے سے معذور ہو جاتا۔ ہاں، البتہ اس کی جنسی طاقت میں ضرور اضافہ ہو جاتا۔ ادویات میں نشہ آور اجزاء کے استعمال کا باقاعدہ آغاز ویدک طب سے ہوا، جس سے متاثر ہو کر مسلم طبیبوں نے بھی اپنے نسخوں میں منشیات کا بلا جواز استعمال شروع کر دیا۔ اس طرح دانت کے درد سے زکام، آشوب چشم سے جسمانی کمزوری تک کی زیادہ تر ادویات میں پوست اور بھنگ استعمال ہونے لگی۔ میڈیکل سائنس اور سرجری کے آغاز کے ساتھ ہی طبی نقطۂ نظر سے منشیات کا استعمال ناگزیر ہو گیا۔ حادثے کے فوراً بعد اور آپریشن کے دوران مریض کا احساس درد دور کرنے کے لیے اسے مارفین اور پیتھیڈین کا انجیکشن لگایا جانے لگا۔ گو چند روپے کے اس ٹیکے کے بعد مریض درد کے احساس سے آزاد ہو جاتا تھا، لیکن انجیکشن کا اثر ختم ہونے کے بعد تکلیف زیادہ شدت سے وارد ہوا کرتی تھی، لیکن مجبوراً مریض کو پھر انجیکشن دینا پڑتا۔ اس عمل کے دوران مارفین کی لذت بعد مریضوں کی نسوں میں رچ بس جاتی اور وہ اس کے مستقل عادی ہو جاتے، جس کے بعد ان کی باقی زندگی منشیات کے گرد گھومتی رہتی۔ یہاں تک تو بات قابل قبول تھی، کیونکہ مارفین کی زد میں آنے والی آبادی کسی بھی طرح 0.5 سے زائد نہیں تھی، لیکن نیند کی ادویات کی ایجاد کے بعد غیر محسوس طریقے سے عام آدمی کی زندگی میں بھی منشیات داخل ہو گئی۔ مسکن ادویات کا استعمال ابتداً اعلیٰ سوسائٹی سے شروع ہوا، جہاں بزنس مین، سیاستدان، وکلا اور زندگی کے دوسرے مصروف شعبوں سے وابستہ وہ لوگ ادویات لینے لگے جنہیں کثرے نیند کی شکایت تھی۔ ظاہر ہے ان ادویات کے استعمال کے بعد ان کی یہ شکایت رفع ہو گئی، تو ان لوگوں نے اپنی نجی محفلوں میں بڑے فخر سے ان جادوئی گولیوں کا ذکر شروع کر دیا، جس سے سننے والوں کا متاثر ہونا قدرتی امر تھا۔ لہٰذا خواب آور ادویات کے استعمال کا دائرہ وسیع ہوتا چلا گیا۔ جلد ہی ترقی یافتہ ممالک میں مسکن ادویات فیشن بن گئی اور لوگ سونے سے قبل گولی کھانا قابل فخر سمجھنے لگے، اور جن لوگوں کو دوا کے بغیر نیند آ جاتی انہیں غریب اور گنوار تصور کیا جانے لگا۔ دوا ساز کمپنیوں نے مارکیٹ دیکھ کر دھڑا دھڑ مسکن ادویات بنانا شروع کر دی۔ آج یہ گولی تو کل فلاں گولی۔ اسی دور میں 15-17 برس قبل جرمنی میں نیند کی ایک ایسی حیرت انگیز دوا دریافت ہوئی جو نہ صرف تھکے ہوئے اعصاب کو سکون دیتی تھی، بلکہ مریض اگلے روز خود کو حشاش بشاش بھی محسوس کرتا تھا۔ اس گولی نے یورپ میں تہلکہ مچا دیا۔ ہر مرد کی کوٹ کی جیب میں اور ہر خاتون کے پرس میں یہ گولی ضرور ہوتی تھی۔ اس تریاق کی شہرت یورپ سے نکلی تو امریکہ، مشرق وسطی، آسٹریلیا اور مشرق بعید میں بھی ان گولیوں کی تیاری شروع ہو گئی۔ لیکن پھر ایک حادثہ ہو گیا۔ فرانس کی ایک حاملہ عورت نے کچھ عرصے تک دوا کھائی۔ جب اس کے ہاں بچہ پیدا ہوا تو اس کی ٹانگیں اور ہاتھ غائب تھے۔ چند روز بعد اسی محلے کی ایک اور عورت نے بھی معذور بچے کو جنم دیا۔ تحقیقات کے بعد معلوم ہوا کہ وہ بھی یہی دوا استعمال کر رہی تھی۔ اس کے بعد پوری دنیا سے معذور بچوں کی پیدائش کی اطلاعات آنے لگی۔ بیلجیم کی ایک عورت نے اپنے معذور بچے کو قتل کر دیا۔ ایک امریکی عورت نے ہسپتال کی انتظامیہ کو اسقاط حمل پر مجبور کیا۔ انکار پر وہ اس کام کے لیے سویڈن چلی گئی۔ اس خوفناک تجربے کے بعد حاملہ عورتوں کے لیے خواب آور ادویات کے استعمال پر پابندی لگا دی گئی۔ ڈپریشن اور فرسٹریشن کی دریافت کے بعد مسکن ادویات کا استعمال مزید بڑھ گیا، کیونکہ ان نشئی مرکبات کے استعمال سے
इज़्तिरारी कैफियत के शिकार की हिस्सियात कुंद हो जाती हैं और वो दवा के असर तक पुरसकून रहता है। इन मुरक्बात को नशे की गोलियां या ख्वाब आवर अद्वियात के टाइटल से बचाने के लिए ट्रैंक्विलाइजर का नाम दे दिया गया। इस वक्त 150 ऐसी अद्वियात मार्केट में मौजूद हैं जो सुकून या नींद लाने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। तिब्बी नुस्खों में कसरत इस्तेमाल और दवासाज इदारों की पब्लिसिटी के बायस मामूली घबराहट, बेकरारी और ज़हनी खलजान में इन अद्वियात का इस्तेमाल नागुज़ीर होता जा रहा है। 80% पढ़े लिखे लोगों को इन अद्वियात के नाम तक हिफ्ज़ है। जो ही कोई शख्स परेशानी महसूस करता है, फौरन बाजार से गोली खरीद कर खा लेता है और कबूतर बिल्ली के सामने सीना तान कर खड़ा हो जाता है। लेकिन नशा उतरने के बाद ज़हनी परेशानी दुगनी जिसामत में बदस्तूर सामने खड़ी होती है। दोस्तों, हमें उम्मीद है कि नशे की इंसानी तारीख के बारे में मुकम्मल तौर पर आपको आगाही हो चुकी है।